कुरान पाक में फरमाया है कि मेरे बंदो मेरी रहमत में जो चाहोगे फिर मनवाते जाओगे। हमारे साथ एक पख्तून था बाबा, एक जिंदगी का एक सफर था, वो हर चीज में चिकमदे कहता था। पता नहीं चिकमदे किसे कहते हैं, दोमोन चिकमदे चिकमदे। मैंने एक दफा पूछा, मैंने कहा बाबा जी ये चिकमदे क्या है? कहता चिकमदे चिकमदे कहता ना। मैं कहा बाबा चिकमदे क्या है? कह रहे चिकमदे से मुराद चिकमदे है। बाद में पता चला चूंकि यानी के, जो हम कहते हैं ना चूंकि यानी के, बाबा जी हर बात में चिकमदे। वो ऐसा कुछ सादा आदमी और नेक आदमी था। कहते आज तक मैंने ट्रेन नहीं देखी, जहाज ऊपर देखा है नीचे नहीं देखा, कुछ नहीं देखा। उसके बाद एक छोटा सा मशकीजा था, मशकीजा उसमें घी था और वो घी जमीन में दफन किया हुआ था। इतनी उसमें बदबू थी, इतनी जमीन में दफन किया हुआ। उस मशकीजे से घी निकालता था और खाता था और कुरान को ऐसे गौर से सुनता था, ऐसी तवज्जो से सुनता था। मैंने ऐसे टूटी फूटी पश्तो में कहा, मैं कहा मामास्ता कुरान पोइशू। मैंने कहा आपको कुरान समझ आती है? ऐसे ही मुझे तो पश्तो नहीं आती। कह रहे नहीं आती। क्यों सुनते हैं? कहने लगा मैं इसलिए सुनता हूं कि अल्लाह की रहमत इसके साथ है और वो अपने दिल में महसूस करता हूं, और सुनते हुए मैं कहता हूं अल्लाह तेरी रहमत है, जब तेरी रहमत मौजू पे है मेरा फला काम बना दे, मेरा फला काम बना दे, मेरी ये काम कर दे, मेरे ये काम कर दे, मेरे ये काम कर दे। यकीन जानिए उस बूढ़े पठान ने मुझे कुरान का सुनना बताया। बिल्कुल अनपढ़ आदमी, कुछ नहीं आता उसको उर्दू पश्तो के अलावा दुनिया की कोई जुबान ना समझता था ना बोलता था, और मैं जो बातें करता था 7 बंदा तर्जमा करता था। उसने कुरान बताया कि कुरान सुन के उसकी रहमत का इस्तेहजार करके, उसकी रहमत का गुमान करके, उसकी रहमत का ख्याल करके, उसकी रहमत का तसव्वुर करके, उसकी रहमत का तसव्वुर करके अल्लाह से क्या मनवाना है कि अल्लाह तू कहता है मेरी रहमत आएगी, तू कहता है मेरा फजल आएगा, तू कहता है मेरा करम आएगा। कुरान सुनो मैं तुम पे रहमत भेजूंगा। जब तेरी रहमत होती है तो सारे काम बनने तो तेरी रहमत से है, मेरी कोशिशों से नहीं है। कई मरने के बाद कई औलिया, कई सालिहीन, राबिया बसरिया जैसी हस्तियां, क्या बना? कहा बस उसकी रहमत काम आई, बस उसकी रहमत काम आई, बख्शिश हो गई, वरना कुछ भी नहीं था। कुरान के सुनने में अल्लाह जल्ल शानहू फरमाते हैं सुनो कुरान पर तवज्जो से सुनो। बाबा ना ऐसे करता था। अच्छा बाज़ औक़ात सुनते हुए ना, कुरान सुनते हुए हम इसको पश्तो में कहते हैं हाँ अच्छा, यानी ऐसे है जैसे वो सुन रहा है, उसको तर्जमे का पता है, उसको उसकी तफसीर का पता है, कुछ पता नहीं था, पर वो बिल्कुल गुम होता था। गुम कर गुमा या करो रहन, बिल्कुल गुम होता था, उसे किसी चीज की खबर नहीं होती थी जब वो कुरान सुनता था। और उसने मुझे ये फलसफा बताया, उस बूढ़े बाबे ने मुझे जिंदगी का फलसफा बताया। मेरे पास था एक तौलिया, बड़ा नरम सॉफ्ट तौलिया था, उसने आज तक तौलिया नहीं देखा था। कह ली क्या है? मैंने कहा बाबा इससे मुंह साफ करते हैं। कह रहे हम तो अपनी पगड़ी पहनता था पठान वाली, हम तो इससे करते हैं। मैं कहा नहीं, इससे भी करते हैं, ये सिर्फ मुंह साफ करने के लिए है। फिर वो मेरे तौलियों को इस्तेमाल करता था, मुंह साफ करते करते पांव साफ करना शुरू कर देता था। मैं चुप कर जाता था। पांव भी साफ करता था, पांव की उंगलियों के दरमियान ना तौला यूं फेरता था, यूं उंगलियों के दरमियान ना पांव की। अच्छा पांव अक्सर मैले थे, वो तौलिया काला कर देता था, काला करके फिर बड़े सलीके से उसको सुखाता था। कहता था तुम्हारा तौलिया हमने खुश कर दिया। मैं कहा बिल्कुल ठीक खबर था। सादा सा आदमी था, पर उस सादा बंदे ने मुझे जिंदगी का एक सबक दिया। और उसने कहा मैं कुछ नहीं समझता, मेरे पास अल्लाह का एक वादा है, वो ये है कि जब कुरान को गौर से तवज्जो से सुनेंगे, और गौर तवज्जो से सुनने का मकसद ये नहीं कि आपको तर्जमे का पता हो, तफसीर का पता हो। और मेरी एक मिन्नत है, दरखास्त है, कभी तर्जमा और तफसीर ना पढ़ना, और पढ़ना तो अपने मुर्शिद से कहीं से पूछ के पढ़ना। जितने भी गुमराह हुए हैं ये तर्जमे और तफसीरों से गुमराह हुए हैं। मैं इनकार नहीं करता कि तर्जमा और तफसीर ना पढ़ना, किसका पढ़ना है, कौन सा पढ़ना है और क्या पढ़ना है, एहतियात करना।
उसने कहा मुझे अल्लाह का एक वादे का पता है, बस मैं वो वादा जानता हूं। और वो वादा क्या है कि अल्लाह कहता है इसको गौर से सुनो, तवज्जो से सुनो, ताकि तुम पर रहम किया जाए। मैं जब सुनता हूं फिर मैं तवज्जो करता हूं। फिर वो रोता था बाबा, उसके आंसू बहते थे, आंसू बहते थे, और आंसू बहते बहते वो कुरान सुनता था। और वो उसने मुझे यही बात कही, उस बात को मैं फिर दोहरा रहा हूं। और उस बाबे ने मुझे ये बात की, उसने कहा कि मैं अल्लाह से कहता हूं अल्लाह जब रहमत होती है तो फिर रहमत मौजों पे होती है, फिर सारे काम हो जाते हैं। बहुत बड़ा जिम्मेदार था, मुल्तान के करीब रहता था, बहुत बड़ा, आपके मुल्क का वजीर भी रहा, वो वजीर खर्जा रहा, फौत हो गया। कुल्लू वाला बैठा है, उसने ये वाकया सुनाया, अब भी बैठा हुआ है। कहने लगा उसके बेटे की शादी थी, बंदे आए, उसने कहा जी खान साहब के बेटे की शादी है, तूने वहां फूल लगाने हैं, सेज बनानी है, तूने सारी वहां बेहतरीन सजाना है, कितने पैसे लेगा? उसने कहा जी उस दौर में मैंने बहुत पैसे मांगे, 5,000 लूंगा, यानी काम 500 का, मैंने 5,000 मांगे। उसने कहा ठीक। मैंने खूब फूल सजाए, लगाए, किए, शादी हो गई, सब कुछ हो गया। खान साहब आ गए, हाँ भाई फलां का क्या बिल है? उसने कहा जी बावर्ची का ये बिल है, टेंट वाले का ये बिल है, कालीन वाले का ये बिल है। मुझे खान साहब का जो खास खादिम था ना, ये जो खास खादिम होते हैं इनके पास रगें बहुत होती हैं, इनके पास बहुत रगें हैं। मेरे पास एक साथी है मेरा, जब ज्यादा हंसता है मैं कहता हूं आप कोई फरेब कर रहा है, ये कोई, इसके पास एक रग है, हंसेगा, ऐसे करेगा, मैं समझ जाऊंगा कि आप कुछ करने वाला है। फिर बाजों का तो मौका छोड़ देता है, फिर अगले मौके पे वार करता है। समझदार आदमी होते हैं। उसने कहा खान साहब आज मौज पे हैं, खान साहब मौज पे हैं, जितना मांगना मांग लेना। रहमत देखें, अल्लाह रहमत पे होता है और बंदा मौज कैफियत होती है उसकी, वो बंदे पे शफीक होता है। मेरी बारी आई, उसने कहा ये कौन है? उसने कहा ये फूल वाला है। हाँ भाई तेरा कितना है? उसने कहा 20,000। उसने कहा लिख दो 20,000। उसने कहा लिखो भाई, चलो जी 20,000 है। ढोल वाला आ गया, सबके साथ लिखा जा रहा, और कहा कि मैं 20,000 जिंदगी में पहली दफा देखे, मेरे हाथ कांपे हैं। उसने अल्फाज कहे 20,000 जिंदगी में पहली दफा देखे, मेरे हाथ कांपे हैं, और संभाल संभाल के रखूं कि इसको रखूंगा कैसे। और जब घर ले आया तो मैं परेशान था, मेरी बीवी ने क्या है पैसे खा गया खान? नहीं, पैसे खा नहीं गया, 20,000 मिले हैं। कहा मेरी बीवी नोट गिन गिन के देखे, 20,000 है। देखें बच्चे इकट्ठे हो गए कि 20,000 क्या होता है। फस्ता में ओ लहू अनसितु, तवज्जो करो, गौर करो, कान दो। सिला क्या दूंगा? क्या सिला दूंगा? लअल्लकुम तुरहमून, रहमत की एक नजर देखूंगा। मैं यहां कब्रिस्तान में खड़ा था एक कब्र पे, तो एक नात खान एक नात कह रहा था, उसका शेर आज भी कानों में गूंज रहा है। वो ये कह रहा था कि एक कतरा जो बख्शे मैनू कम बनदा ये मेरा, अगर मौला तो एक कतरा मुझे बख्श देना अपनी रहमत का, मेरे सारे काम बन जाए। मुझे साल हो गई मंजले कि खिजा के रुख भी बदल गए, तेरा हाथ हाथ में आ गया तो चराग राह के भी चल गए। लोगों की राहों के चराग बुझ जाते हैं, मौला मेरी तो राहों के चराग भी नहीं जलते, मेरी तो खिजा भी बहार में बदल जाती है। अगर तो रहमत का एक कतरा, फरमाया पूरी दुनिया में जो मोहब्बत है ना, माँ के दिल में मोहब्बत, जानवर में के दिल में मोहब्बत, अपनी औलाद के लिए, अपने भाई भाइयों के लिए, ये उसकी जो रहमत है ना, रहमत उसमें से एक कतरा अल्लाह ने दुनिया में दिया है, बाकी अल्लाह ने संभाल के रखा है। और वह क़यामत के दिन बंदों पे वो रहमत की छांव करेगा, बारिश करेगा। उसकी जितनी रहमत है ये सिर्फ दुनिया में एक कतरा अल्लाह ने दिया है, एक कतरा दिया अल्लाह ने। बाकी अल्लाह जल्ल शानहू ने अपनी रहमत को अपने पास रखा है कि वो कितना करीम है और वो कितना रहीम है और वो कितना शहनशाह है, वो उसने अपने पास रखा है।
ये जो दुनिया में आप मोहब्बत देखते हैं, दोस्तों में मोहब्बत, माँ बाप में मोहब्बत, बहन भाइयों में मोहब्बत, जानवर में, इंसानों में, ये जो मोहब्बत जितनी भी देखते हैं उसका एक कतरा है, सिर्फ एक कतरा। और मेरा अल्लाह कहते हैं जब तू कुरान पे तवज्जो देगा और उस पे ध्यान करेगा, तुझ पे मैं अपनी रहमत भेज दूंगा। अब वो रहमत कितनी होगी, सोचें तो सही। क्यों मैं कहता हूं कितनी होगी? जितने कुरान के हर्फ हैं, जितने कुरान के अदद हैं, जितने कुरान की ज़ेरें हैं, जितने कुरान की ज़बरें हैं, और जितनी कुरान की इज्जतें हैं, जितनी कुरान की अजमतें हैं, जितना खुद अल्लाह की अजमत है, वो क्या है? सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही अदद खल्किही व रिज़ा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, ये अल्लाह की अजमतें जितनी भी हैं। सुबहान दिल इज्जत वल अजमत वल हैबत वल कुदरत वल किबरिया वल जबरूत, अल्लाह की जितनी अजमतें हैं, वो उन अजमतों के बकदर अल्लाह अपनी रहमत अता फरमाता है। कुरान के सुनने पे, कान धरने पे, तवज्जो करने पे। बाबा पुराना हलवाई था बाबा, उसको हिकमत का, टोटकों का बड़ा शौक था, बहुत शौक था। तो मैं उनके यहां कभी कभी जाता था। वो जब मैं जाता था ना, कि हटो हकीम साहब आ गए हैं, अब सोहन हलवे की कढ़ाई पे ऐसे वो खुरपा चला रहा है और कढ़ाइयां लगी हुई हैं ऐसे, उसके शागिर्द बैठे हैं। मैं बैठ गया, चौकी ले आओ, काली मैली चौकी। खैर मेरे लिए वो चौकी आ गई, मैं चौकी पे बैठ गया। मैंने कहा उस्ताद जी फलां टोटका है, अगर इसको इस बीमारी के लिए इस्तेमाल किया जाए तो फलां टोटका ये बीमारी के लिए इस्तेमाल किया जाए तो बड़ा जबरदस्त है। हाँ अच्छा अब ये मेरी बात हो रही है। इस दौरान आया, उस्ताद जी फलां में पिस्ता कितना डालना है, उसमें अखरोट कितना डालना है, उसको 1.25 मन की गाली दे के कहा तुझे पता नहीं मैं बात कर रहा हूं। उसने अगर दूसरी दफा पूछा है, जो कढ़ाइयों के नीचे ईंटें होती हैं और लकड़ी के टोटे होते हैं जो भट्टियों में डालते हैं, जो हाथ में चीज आई, ये है तवज्जो। फस्तमिऊ लहू व अंसितू। अच्छा हकीम साहब उसका फिर गाली दी, इसने आके ऐसे खामखा के लिए परेशान किया। अच्छा आप बात कर रहे थे। मैं कहा उस्ताद जी ये जो सर्स के बीज होते हैं, अगर इसको पीस लिया जाए और इसकी नस्वार लेना, छींक आएगी, नजला सारा खत्म। अच्छा कि तो 16 उसकी इस्तिलाह अपनी थी। अच्छा मैंने उससे कहा, मैं उस्ताद जी एक और टोटका भी है, संदल की लकड़ी ली जाए, उसकी सलाई बनाई जाए और उसकी सलाई से आंख में सुरमा डाला जाए तो आंख खुशबूदार भी होती है, रोशन भी। उन्हें कहना वाले ये सतारा है, ये उससे ऊंचा सुपरलेटिव है, दूसरी डिग्री है। फिर मैंने और बात कही, मैं उस्ताद जी अगर नाखून काटने के बाद नाखून पे तेल लगाया जाए कभी नजर, उन्हें कहा 18 है, उसकी डिग्रियां बढ़ती जा रही हैं। अब इस दौरान फिर और आया, उस्ताद जी वो दूध वाला कहता है उसको फिर, भाई मैं कहता हूं हकीम साहब आए बैठे हैं बड़ी मुश्किल से, तू मुझसे बातें करते हैं आके। कढ़ाई अपनी जल गई वो। अच्छा मैं बात कर रहा हूं ना, कढ़ाई का उसूल है, उसमें खुरपा चलता रहे, जलेगी नहीं। हाथ रुक गया, जलने की बू आई, उस्ताद जी कढ़ाई जल रही है। अब उसको फिर गाली दी कि तुझे पता नहीं मैं तेरा उस्ताद हूं या तू उस्ताद है, जले तो जलने दे। कान धरना, पागल हो जाना, दीवाना हो जाना, नैनों का तेरे काजल दिल पर असर करे है, नैनों का तेरे काजल दिल पर असर करे है, क्या बात है असर की ज़ेरो ज़बर करे है, मुझे अपना होश नहीं, गुम कर गुमा या करू रहन। मेरा अल्लाह यही चाहता है बंदे से, मेरा अल्लाह यही चाहता है बंदे से। मुझे ले आए, कहने लगे जी पैकेज लगाया हुआ था, पानी वाला कूलर नहीं होता, कूलर की खस हटा के अंदर घुस के पैकेज लगाया हुआ था मोबाइल का, कि यहां मुझे लोग डिस्टर्ब करते हैं, तो पैकेज का पानी के कूलर के अंदर छुप के उसने मोबाइल का पैकेज लगाया हुआ था। आप इससे समझाएं, फस्तमिऊ लहू व अंसितू।
ایک ایک جو ہے ایک درویش تھے، توجہ دیکھیں، کہنے لگے میں ایک دفعہ کوہاٹ سے اوپر، ہنگو ٹل یہ کوہاٹ سے اوپر ہے، میں بھی گیا ہوں، یہاں سے آ رہا تھا، ویران تھا، ایک پٹھان بچہ دور سے دوڑا، اس نے پتھر اٹھایا، میں کہا جلدی کر گاڑی کو دوڑا، یہ پتھر مارے گا، اور اس نے کہا تم میرے علاقے میں کیوں آئے ہو؟ اس نے زور سے پتھر مارا، پتھر نہیں لگا، پھر کیا کیا، وہیں بیٹھ کے ہاتھ کو یوں کر کے یوں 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 کرنے لگا، میرے اوپر فائرنگ کرنے لگا، ہاتھوں سے یوں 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 کرنے لگا کہ اس نے میرے اوپر فائرنگ کر دی۔ کہا کہ ایک دفعہ میں بیان کر رہا تھا، جنت کو بیان کر رہا تھا، میرے سامنے ایک بچہ بیٹھا ہوا تھا، عجیب بات ہے، مفتی زین العابدین صاحب کی بات بتا رہا ہوں، عجیب بات ہے، کہا کہ میرے سامنے بیان کر رہا تھا، اور پتہ کیا کر رہا تھا، جنت کی لذتوں کو سن کے اس کے منہ میں واقعتاً لعاب اور پانی بھر آیا تھا، جنت کی ساری لذتیں حقیقت بن کے اس کے سامنے تھیں، جنت کی ساری لذتیں حقیقت بن کے اس کے سامنے تھیں، حقیقت بن کے اس کے سامنے تھیں۔ قرآن حقیقت بن کے ہمارے سامنے ہے، اور وہ بابا پٹھان بابا، اس بابے کا، میں بابے کا نام تو یاد نہیں، میں اس کو کہتا ہوں بابا چکم دے، وہ کہتا تھا کہ میں اللہ کی رحمت کو کہتا ہوں کہ اللہ میری رحمت اب آ گئی ہے تو اب میرے فلاں کام بنا دے، اللہ میری یہ مشکل ٹال دے، اللہ یہ میری پریشانی دور کر دے، اللہ یہ میرے لیے ناممکن ہے پر تیرے لیے ناممکن نہیں ہے۔ اس میں کچھ الفاظ میرے اپنے ہیں، کچھ بابے کے ہیں۔ زندگی کا یہ سفر رمضان میں کیش کرنا ہے۔ آ تو ویسے گئے، اللہ نے توفیق دی، اپنی شان کریمی سے عطا کیا، کرم کیا، اللہ نے قبول کر لیا۔ اللہ یجتبی الیہ من یشاء، قرآن کہتا ہے اللہ جس کو چاہتا ہے اس کو چنتا ہے، اللہ نے ہمیں چنا، آپ کو چنا، اس کی کریمی ہے، اللہ نے چنا، اللہ یجتبی الیہ من یشاء، اللہ اوپر بیٹھا ہے، اللہ کہتا ہے فلاں علاقے میں سے اس بندے کو اٹھاؤ، اس کے دل میں ڈالو، اس کو کہو تسبیح کھانے جائے، اس بندی کو اٹھاؤ، اس بندے کو اٹھاؤ، اس کو کہو جاؤ، تیرے دل میں اللہ نے ڈالا ہے، اللہ نے تجھے چن لیا ہے، اللہ نے تیرا انتخاب کیا ہے۔ دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک الیکشن ہوتا ہے، ایک سلیکشن ہوتی ہے۔ الیکشن یہ ہے بہت سارے بندے، سلیکشن یہ ہے کہ بادشاہ کسی بندے کو اٹھائے، یوں چن لے اور چن کے کہے میں نے تجھے اپنا مصائب، اپنا وزیر یا یہ بنا دیا، یہ سلیکشن ہے۔ اللہ نے آپ کو سلیکٹ کیا ہے، آپ کی سلیکشن ہے، اللہ نے آپ کو چنا ہے، اور جب چنا ہے اب اس چنے ہوئے وقت کو قیمتی کیسے بنائیں؟ وہ ایک بہترین لمحہ ہے تراویح کا یا قرآن پڑھنے کا، اس وقت بھی قرآن کی آواز یا قرآن کو دیکھنے کا، قرآن کے ساتھ نسبت، قرآن کو دیکھنا، قرآن کا سننا، قرآن کا پڑھنا، یہ سب وہ لمحات ہیں جب اس کی کریمی، اس کی رحمت، اس کی عطا، اس کی شفقت موجوں پہ ہوتی ہے۔ اور مجھے اس بابے کو اللہ جزائے خیر دے، اس نے تو مجھے قرآن کے سننے کا فن بتا دیا، بالکل ان پڑھ آدمی، اس کو کوئی سمجھ نہیں تھی، اس کو وضو نہیں آتا تھا، اس کو ثنا نہیں آتی تھی سبحانک اللہم، میں اس کو یاد کراتا رہا، اس کو قل واللہ نہیں آتی تھی، اس کو کچھ نہیں آتا تھا، پر اس کو آتا کچھ نہیں تھا، اس کا یقین کامل اور ولیوں والا تھا۔ ہمیں سب کچھ آتا ہے، اپنا یقین خود دیکھیں ہمارا کتنا ہے، اس کو کچھ نہیں آتا تھا پر اس کا یقین کامل ولیوں جیسا کم یقین تھا، اس کا یقین مضبوط تھا، اس کا علم کمزور تھا، اس کا یقین پہاڑوں سے زیادہ مضبوط تھا۔ یہ قرآن ہے، اس لیے جس کے سینے میں قرآن ہو اس کی غلطیوں سے درگزر کرو، اس کا احترام کرو۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں اپنی مسجد کے معزز امام، ان حضرات کو ہدیہ، ان کے اکرام، ان کا احترام۔ میں نے اپنے بچوں کے لیے قاری صاحب کو ایک بلایا، غالباً مجھے یاد ہے اس نے کہا جی میں 2000 یا 3000 لوں گا، میں نے کہا یہ زیادہ ہیں، کہنے لگا آپ جو دے دیں۔ اس وقت میں نے اس کو کہا میں تو 7000 دوں گا، وہ مجھے ایسے دیکھے۔ اب بھی قاری صاحب بچے کو پڑھانے آتے ہیں، اون محمد کو، کتنے لیتے ہیں مجھے پتہ نہیں، بیٹھے ہوئے ہیں میرے ساتھ، 13,000 آدھے گھنٹے کا۔
اور مجھے ندامت ہے. کیوں ندامت ہے؟ میں قرآن کی عظمتوں کا حق ادا نہیں کر سکتا. قرآن کی عظمتوں کا حق ادا نہیں کر سکتا. اس وقت اس نے کہا 2000 یا 3000 مجھے اتنا یاد ہے. میں نے کہا نہیں یہ تو زیادہ ہے. کہنے لگا جتنا آپ کر لیں. میں کہا میں تو 7000 دوں گا. قرآن، اس کی عظمتیں، اس کا وقار، جو اس کی قدر کر لے گا، صرف قدر کر لے گا. سلطان محمود غزنوی کا 1974 میں زلزلہ آیا کابل میں، قبر پھٹ گئی اور کفن پورے 1000 سال کے بعد کفن بھی ویسے پڑا تھا اور سلطان بھی ویسے پڑا تھا. کسی نے خواب میں پوچھا اللہ نے کیا کیا؟ کہا کسی بادشاہ کا میں جا کے مہمان بنا تو بادشاہ نے میرے لیے قرآن رکھ دیا کہ مسلمان ہے قرآن پڑھے گا. ساری رات میں کروٹیں لیتا رہا، کہیں قرآن کو پیٹ نہ ہو جائے، کہیں قرآن پہ پاؤں نہ ہو جائیں اس کی طرف، کہیں اس کی بے ادبی نہ ہو جائے. بس ساری رات اسی ادب کی کیفیت میں میرے رب کو وہ رات پسند آئی. اسی رات کی برکت سے بخشش کا سامان ہو گیا. وہی رات، ایک رات، وہ ایک رات کافی تھی میرے لیے. فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا، غور کرو، توجہ دو، کان دو، اس حلوائی کی طرح کان دو جو میری بات کے علاوہ کسی بات کو پھر پسند ہی نہیں کرتا تھا. لعلکم ترحمون، تاکہ ایسی ہے آیت کی میں تصحیح کر رہا ہوں، زیر زبر کی غلطی کر سکتا ہوں. لعلکم ترحمون، تاکہ میں تم پہ رحم کروں. اور اللہ کا رحم کیسا ہوگا؟ وہ اس کی شان کے مطابق ہوگا. کس کے مطابق؟ کس کے مطابق؟ اور اللہ کی شان ہم جان نہیں سکتے، ہمیں پتہ نہیں ہے. اس کی شان کے مطابق ہوگا. اس کی عطا اس کی شان کے مطابق ہوگی. اس کی بخشش اس کی شان کے مطابق ہوگی. اس کی رحمت، اس کا کرم، اس کا فیض اس کی شان کے مطابق ہوگا. ان لمحات پہ توجہ کریں. قرآن پڑھتے ہوئے، قرآن دیکھتے ہوئے، تراویح میں یا تلاوت میں قرآن سنتے ہوئے ان لمحات پہ توجہ کریں. بڑا کام بن جائے گا، بہت کام بن جائے گا، بہت کام بن جائے گا. سوچیں چھوٹے سے لمحے میں اتنا بڑا کام بن جائے کہ اس کی رحمت سے ہم سارے کام منواتے چلے جائیں. اس نے کہا خان آج موج پہ ہے، مانگ لینا. انہوں نے کہا کتنے بھی تیرے پھول والے کے؟ انہوں نے کہا میرے 20,000 ہے. خان کے دل میں محبت احکم الحاکمین نے، خانان خان نے ڈالی ہے. خانان خان کے دل میں محبت خانان خان میں ڈالی ہے. کانجو خان تھا سوات کی طرف، کانجو ایک شہر کا نام ہے، خانان خان نے ڈالی ہے. سوچیں، اور وہ کریم کتنا کریم ہوگا، وہ کریم کتنا کریم ہوگا. اللہ پاک ہمیں یہ یقین عطا کر دے، اور یقین بھی ایسا کر دے جیسے نوافل میں نے بتایا نا کن فیکون کے. 100 نوافل کی منت مان لیں کہ میں نے پہلے عشرے میں 100 نوافل پورے کرنے ہیں، ورنہ دوسرے عشرے میں، رمضان میں، اور ہر نفل ایسا ہو یقین والا، دھیان والا، توجہ توجہ توجہ. اور توجہ بھی ایسی ہو کہ جس توجہ کے وہ پھر توجہ نہ ہو، بس کامل اور درد اور پورا یقین ہو. اور یہ 100 نوافل ابکری کے لیے فیصلہ کر لیں کہ ابکری کے لیے میں کر رہا ہوں. یہ چلہ ہو جائے گا تیرا، میری نسلوں کا اس سارے نظام کا تصور کر کے یہ چلہ ہو جائے گا. پھر زندگی میں یوں 2 نوافل پڑھے گا اور اللہ پاک سے یوں اپنا کام ایک پل میں کروا دے گا انشاءاللہ. اور یہ تعویذ جو روزانہ لکھتے ہیں، اس تعویذ کی قدردانی، اس تعویذ کی، اور 11-12 کی درمیانی رات میں، 11-12 کی درمیانی رات میں بہت طاقتور عمل ہونے والے ہیں، بہت طاقتور. اور 17 رمضان یوم بدر ہے. میں نے ایک عمل دیا تھا کاغان میں، اگر کسی کو یاد ہوگا، کچھ الفاظ اور نقش ہیں اس میں. اگر 5 چھوٹی الائچی ڈال کے، کسی کو یاد ہو، نقش ہے 5 چھوٹی الائچی ڈال کے اس کو ٹیپ لگا کے رکھ دیں. آج تک کسی نے وہ عمل کیا ہو، رب نے اس کو تمنگری نہ دی ہو، کسی کو یاد نہیں ہے. کوئی ایسا بندہ نہیں کو جو کہے. کون تھا کاغان میں، کس کو ملا تھا؟ کوئی بیٹھا ہے ایسا؟ ایک وہ ہاتھ کھڑا ہوا ہے. کاغان میں یہ عمل میں نے کاغان میں دیا تھا. ہاں یہ ہیں وہ انشاءاللہ 17 رمضان کو یوم بدر میں نقش بھی دوں گا، لفافہ بھی دوں گا، تعویذ بھی دوں گا، اور 5 چھوٹی الائچیاں بھی دوں گا. آج اس پہ ہماری تھوڑی سی بحث بھی ہوئی ہے مشورے میں کہ کٹوروں پہ اتنا لگ گیا.
कशकोल पे, और छोटी इलायची बहुत महंगी है। मैंने कहा दे दे, जब तक देता रहेगा देता रहूंगा, और जब वो देना छोड़ देगा मैं भी छोड़ दूंगा। इंशाल्लाह नहीं छोड़ेगा, वो भी देगा। ये तस्बीखाने का लंगर है। सुना है दरे यार पे बड़ी धूम है, सुना है दरे यार पे बड़ी धूम है, वहां आशिकों का हुजूम है। 17 रमजान में नक्श दिया जाएगा, उसमें 5 छोटी इलायची होगी, टेप से बंद करके बस रख लें। जिसने भी लिया अल्लाह ने उस पे तवंगरी वुसत बरकत के दरवाजे खोले, और रूहानी और जिस्मानी दोनों तवंगरियों की नियत कर लीजिएगा।